अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन राजधानी टाइम प्रोग्राम सां गॾु मां आहियां गौर गांगरो। नाज़रीन 9 मई जो जेको वाक़ियो आहे उहो इंतिहाई अफ़सोसनाक वाक़ियो आहे जंहिंमें तशदुद असांखे ॾिसण में आयो ऐं ख़ासि तौर ते जेके इदारनि जी तनसीबात आहिनि उन्हनि ते हमिलो कयो वियो, जलाओ घेराव कयो वियो ऐं इदारनि जा रेडियो पाकिस्तान खां अलावा सरकारी इमारतुनि खे बि उन्हनि खे नुक़सानु रसायो वियो, जंहिं ते सॼी क़ौम इन जी मज़म्मत कई आहे ऐं इन ई वाक़िए खे इंतिहाई पाकिस्तान जी सियासी तारीख़ में इंतिहाई हिकिड़ो कारो बाब करार ॾिनो वञे थो। जॾहिं त इमरान ख़ान रिहाईअ खां पोइ इन ई वाक़िए ते जेतोणीकि अदालत बि हुकुम कयो त लिखत में इन वाक़िए जी मज़म्मत कई वञे, पर इमरान ख़ान हिन वक़्त ताईं वाज़े लफ़्ज़नि में ऐं अदालती हुकुम मूजिबि मज़म्मत न कई आहे। बहस इहो कयो पियो वञे त इहो जेको वाक़ियो आहे इहो सियासी तारीख़ में इंतिहाई ॾुखोईंदड़ वाक़ियो आहे, इंतिहाई मज़म्मत जोॻो वाक़ियो आहे। सियासत में अहिड़ियूं जेके रवायतूं आहिनि इन सां न सिर्फ़ु सियासत जो नुक़सानु आहे पर मुल्क में जमहूरियत जो नुक़सानु आहे, सियासी साख जो नुक़सानु आहे ऐं इदारनि जो जेको एतिराम वारो मामिलो आहे इहो पिणु सवालिया निशान अचे थो त सियासी पार्टियूं जॾहिं पंहिंजे इदारनि जी इज़त न कंदियूं त पोइ हिन मुल्क तरक़ी कीअं करे सघंदो। जॾहिं त अहिड़ी रविश खां पोइ PTI जा जेके अॻुवान आहिनि उहे पंहिंजे पार्टी जी पॉलिसी सां इख़्तिलाफ़ रखंदे आहिस्ते आहिस्ते पंहिंजी पार्टी छॾींदा वञनि पिया ऐं ॾिसण में अचे पियो त हर रोज़ु मुख़्तलिफ़ शहरनि मां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जा टिकट होल्डर्स MNA MPAs सेनेटर वग़ैरह उहे पार्टी छॾींदा पिया वञनि, पार्टी छॾण जो ऐलान करे रहिया आहिनि। हाणे ॾिसिजे त इन जी सूरताल खां पोइ 9 मई जे वाक़िए खां पोइ PTI जो जेको मुस्तक़बिल आहे आख़िर उहो छा थींदो ऐं इहा जेका PTI जी रविश आहे इन में केतिरो नुक़सानु थींदो। अचो त पार्लियामेंटेरियन खां इन मुतलिक़ ॻाल्हि ॿोल कयूं। सियाह ॾींहुं कारो ॾींहुं न थियणु खपंदो हो। इंडिया जी ख़्वाहिश हुई त पाकिस्तान में ईअं थिए ऐं हिकिड़ी पॉलिटिकल पार्टी जे दहशतगर्दनि उहा ख़्वाहिश इंडिया जी पूरी कई। इंडिया वटि करे तसवर बि कोन हो त पाकिस्तान जे शहीदनि जा मुजसमा जेके आहिनि से उहे किराया वञनि, हू अची किराइनि। सियासी पार्टियुनि में तोड़ फोड़ थींदी आहे ऐं पीपल्स पार्टी में बि थी हूंदी, नून लीग में बि थी हूंदी, क्राइसिस ज़माने में थी हूंदी, ज़रूरु थी हूंदी, पर हीअ जेके पार्टी खे छॾीनि पिया इहे माण्हू बाहे ॿारे हथु सेकण लाइ तयारु कोन हुआ। उन करे हुन पंहिंजो पाण खे पासे रखियो। हुननि खे ओॾी महिल ई इहो स्टेप खणणु खपंदो हो जॾहिं हू रस्तनि ते बि ऐलान करे रहिया त ईंट से ईंट बजा देंगे, आग लगा देंगे। उन वक़्तु उन्हनि खे माण्हुनि जा हथ रोकणु खपंदा। हाणे पार्टी छॾीनि पिया, सियासत छॾीनि पिया, ख़ौफ़ खां छॾीनि पिया। ख़बर अथनि त आर्मी एक्ट ते सज़ाऊं मिलंदियूं त भले छॾे बि ॾियनि पर सज़ाऊं ज़रूरु मिलंदियूं ऐं मिलणु खपनि। गुमान त मुंहिंजो इहो ई आहे त पाकिस्तान जी हक़ में बहितर थियणु खपे। मुंहिंजी ख़्वाहिश आहे त पाकिस्तान जो माण्हू, पाकिस्तान जो नौजवान पुरअमन हुजे, घरनि में उन्हनि खे अटो चांवर मानी मिले। वाक़ई की जितनी भी मजम्मत की जाए कम है और जितना नुकसान पाकिस्तान को PTI ने एक सियासी जमात का लिबादा ओढ़ के किया, जितना इंतशार, जितना जलाओ घिराओ, एम्बुलेंसेस को जलाना, स्कूलों को जलाना और सरकारी अमलाक को जलाना, कहीं पर बसों को जलाना, फिर GHQ पे हमलावर होना, उसके अलावा आपने देखा कि जिना हाउस कोर कमांडर हाउस के ऊपर हमलावर होना और विक्ट्री का साइन बना के फतेह का सिंबल बनाना, ये वो खौफनाक मनाजिर हैं जिसको पूरी दुनिया ने देखा। और जिन ममालिक में अवाम को अपनी मुल्कों की फ़ौज के सामने लाके खड़ा किया जाता है, आपने देखा फिर उसके बाद उनकी अल्लाह माफ़ करे तबाही का आगाज़ हो जाता है उन लोगों का, उन ममालिक का। तो जहाँ पाकिस्तान के फ़ौज पाकिस्तान ने अजीम कुर्बानियाँ दी हैं, शहादतें दी हैं, वहाँ पे कैप्टन शेर खान शहीद जैसे बहादुर कारगिल के शहीदों में जिनका शुमार होता है, जो निशान हैदर, उनके मुजस्समे को जो है जिस तरह तोड़ फोड़ करके जलाओ घिराव किया, ये नफ़रत हेट की पॉलिटिक्स जो है ये ख़त्म होनी चाहिए, पोलराइजेशन की पॉलिटिक्स ख़त्म। मैं तो ख़ुद कराची शहर से हूँ। हमने देखा कि MQM ने, अल्ताफ़ हुसैन ने जो कराची में 30 साल बदअमनी की फ़िज़ा कायम की, जलाओ घिराव, हड़ताल, लॉकडाउन, लोगों का जीना मुहाल था। एक मुश्किल से वापस अमन लौटा। हम एक
قدر ہے امن کی. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے امن کو سبوٹاج نہ کیا جائے. زرداری صاحب نے 12 سال جیلیں کاٹی, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے جیلیں کاٹی, فریال تالپور نے جیلیں کاٹی, نواز شریف نے جیلیں کاٹی, مریم نواز نے جیلیں کاٹی. کون سا سیاستدان ہے جس نے جیلیں نہیں کاٹی؟ لیکن کیا آپ نے ایسا تماشا کہیں برپا ہوتے دیکھا؟ یہ کلچر غلط ہے. یہ نفرت اور ہیٹ کے جو بیج انہوں نے بوئے ہیں نا, یہ بہت خوفناک. 9 مئی کا واقعہ شرمناک واقعہ ہے ہماری آئینی اور جمہوری روایات میں. حکومتیں اس سے پہلے بھی برخاست بھی ہوئی, ہٹ بھی گئی ہیں, لیکن کبھی بھی کسی حکومت نے, کسی پارٹی نے نہ فوجی تنصیبات کو اور نہ ہی سویلین تنصیبات کو اس طرح نشانہ بنایا تھا جس طریقے سے عمران خان کو صرف جیل جانے پر انہیں بنایا ہے. جیل جانے پر یہ ہماری روایت ہے. ہماری جتنی بھی پاکستان کے جو بڑے حکمران, وزیر اعظم اور لیڈر رہے ہیں, سارے جیلوں کاٹ کے آئے ہیں. کبھی بھی ان کے ورکروں نے, ان کی سیاسی پارٹیوں نے اس طریقے سے ایکشن نہیں کیے کہ جس طریقے سے وہ کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں بالکل ان کو سخت سے سخت سزا دینا چاہیے تاکہ آئندہ لوگوں کو یہ احساس ہو کہ ہمیں سیاست اپنی جگہ, لیکن ریاستی ادارے اور ریاست کو ہمیں ہر حال میں مقدم رکھنا چاہیے. میرے خیال میں جو پی ٹی آئی چھوڑنے کا مین جو وجہ ہے, جو لوگ 2018 سے پہلے آئے تھے وہ خان صاحب کے ساتھ اس پہ آئے تھے کہ امید پہ آئے تھے کہ یہ پاکستان کو ڈیولپ کریں گے, خوشحال بنائیں گے اور اپنے پاؤں پہ کھڑے کریں گے, اداروں کو ٹھیک کریں گے. لیکن 4.5 سال کی حکومت میں عمران خان نے نہ کوئی ادارے کو ٹھیک کیا اور نہ ہی بلکہ اس ملک میں جو پولیٹیکل ایک گند ڈالا, گالیوں کا, گالم گلوچ کا, عدم برداشت کا. تو میرے خیال میں جو ان کے ساتھ جو لوگ آئے تھے وہ سوچ رہے تھے کہ ہم کس مقصد کے لیے آئے تھے اور ہم کس طرف جا رہے ہیں. تو آج جو ان کے چھوڑنے کا وہ عمل سٹارٹ ہے, وہ اس کا ریئیکشن ہے جو عمران خان نے 4.5 سال میں حکومت کے دوران کیا ہے. تو ملک کے تاریخ کے ایک سیاہ دن ہے. کبھی ایسے احتجاج پاکستان میں, میرے خیال میں چھوٹا تھا اور چھوٹے سے بڑا ہوا, تو میں نے ایسے احتجاج تو نہیں دیکھا ہے. تو ایک سیاہ دن تھے, اور یہ کسی پارٹی کے ساتھ دشمنی نہیں تھا, ملک کے ساتھ دشمنی تھا, عوام کے ساتھ دشمنی تھا, عوام کے اساسوں کے ساتھ دشمنی تھا. ایک سیاہ دن تھا. ملک دشمنی تھا, فوج دشمنی تھا, عوام دشمنی تھا, اقتصاد دشمنی تھا, اور ایک وحشت تھی, دہشت تھی, اور یہ دہشت گردی تھا. الحمدللہ یہ تو پہلے بعض لوگ تو اس طرح نہیں ہے کہ سارے گندے لوگ ہیں یا ساری خراب لوگ ہیں یا ساری, بعض لوگوں یہ جو اسے مداری شخص ہے, تو انہوں نے اپنے دعوے کو اور اس نے جھوٹ کو اتنا سچ کی طرح دکھا رہے تھے, تو ابھی لوگوں کو پتہ چل گیا. تو وہ تو کہہ رہے تھے کہ ہم اس وجہ سے تو آپ کے ساتھ نہیں تھے کہ آپ ملک کے ٹول پلازوں کو جلا لیں, آپ مسجد کو جلا لیں, آپ کلمہ کو ڈنڈوں سے مارے اور عوام کو کہہ دیں کہ بس میں جیل جاؤں گا, آپ نکل جائے. جیل کوئی ایسی بری بات تو نہیں ہے. جیل تو سیاسی کے لیے ایک ہمیشہ ایک عام چیز ہے. ساری سیاسی, نواز شریف جیل میں گئے, زرداری گئے, اور اسی طرح مریم نواز گئے, سب لوگ گئے جیل میں. جیل کوئی ایسی مشکل کام تو نہیں ہے. تو اس جیل کے جانے سے اتنا کہ آپ جاؤ, جلاؤ کرو, گراؤ کرو اور ملک کو تباہ کرو, برباد کرو, یہ چیزیں تو ہے, یہ تو ملک دشمنی ہے. تو اس وجہ سے ایک سیاہ دن تھا, تو اللہ تعالیٰ نے اس کو رسوا کیا. ساری چیزیں ابھی ٹھیک ہو جائے گا. میں جو واقع ہوا ہے وہ پاکستان کی تاریخ جو کارو ڈی ہو. तव्हां ॾिठो त पाकिस्तान में जलसा जुलूस थींदा रहंदा आहिनि ऐं जलसा जुलूस इहो ऐं धरना इहो ऐं जेको झमरू जो हिकिड़ो हुसून हूंदो आहे पर मूं पंहिंजी तारीख़ पाकिस्तान जी तारीख़ में पंहिंजी सियासत में मूंखे 40 साल थिया आहिनि पॉलिटिक्स में पर मूं कॾहिं किथे इहो न ॾिठो कि असांजे उहो GHQ जेको असांजे पाकिस्तान जी दफ़ा करे आर्मी जेका असांजा इदारा आहिनि ऐं उन्हनि जो खिते हमला थियनि त मां नथी सम्झां कि इन खां वधीक ॿियो छा हुजे. जेके जुडिशनल कम्प्लेक्स ते हमला कया वञनि, जेके अदालतूं असांजे महफ़ूज़ न आहिनि, जीअं असांजे GHQ महफ़ूज़ न आहे ऐं उन खां ॿियो त आहिनि जीअं धजियूं उॾायूं पियूं वञनि, असेंबलियुनि खे तहलील कयो वञे, इस्तीफ़ा पाण था ॾियनि. क़ौमी असैम्बली का इस्तीफ़ाऊं हिननि ॾिनियूं, पंजाब असैम्बली तहलील हिननि कई, KPP असैम्बली तहलील कई. पोइ तव्हां इलेक्शन जो मुतालबो कीअं था कयो? छा पाकिस्तान जो पैसो ख़र्च कोन थो थिए? छा हिन वक़्तु जेका हिन मैशत जी तबाही कई आहे, मुल्क जी तबाही कई आहे ऐं उहेई माण्हू वरी अची इलेक्शन विड़े थो? तव्हां ॾिठो त बाई इलेक्शन थियूं, हीअ इलेक्शन खटी आयो, पोइ छो असैम्बली में अची हुनजो हलफ़ न खयो? तव्हां मज़ाक़ करे रहिया आहियो असैम्बली खे? हिन असैम्बली जी यानी कि तौहीन करे रहिया आहिनि
पाकिस्तान जी आइन ऐं कानून जी तहफ़ुज़ ऐं उनखे नुक़सानु पहुचाए रहिया आहिनि, पाकिस्तान जे अहम इदारनि खे नुक़सानु पहुचाए रहिया आहिनि। ऐं त हुनखे कारो ॾींहुं करे मां त चवां थी 9 मई जेको न पाकिस्तान जो कारो ॾींहुं हो, पाकिस्तान जी तारीख़ में। हाँ, मूंखे ॿुधाए जेके असांजे मुल्कनि जी हिफ़ाज़त कनि, जेके असांजी सरहदनि जी हिफ़ाज़त कनि, जेके असांजा ज़लज़ला अचनि, असांजे ॿोॾूं अचनि, फ्लड अचनि, उन्हनि में उहो असांखे ॾुख सुख में साथ ॾियनि। ऐं असां दुनिया खे कहिड़ो मैसेज ॾिनो त असांजी फ़ौज अफ़वाज जेको महफ़ूज़ न आहे, उन्हनि जा इदारा महफ़ूज़ न आहिनि, असांजी अदालतूं महफ़ूज़ न आहिनि। तव्हांखे असांखे यादि आहे, मां 2 दफ़ा सूबा असेंबली मेंबर रही आहियां, पर असांखे एतिरी इजाज़त न हूंदी त असां अदालतनि जे ख़िलाफ़ु ॻाल्हायूं। असां पाक अफ़वाज जे लाइ असां असेंबली में पंहिंजे क्या अगरि कंहिंखे का हूंदी बि हुई त ॻाल्हाइण जी इजाज़त न हूंदी। हाणे त मूंखे ॿुधायो, हुन ते डिस्कशन पियो थिए, छो असांजे अफ़वाज खे कमज़ोर कयो पियो वञे, छो असांजे इदारनि खे कमज़ोर पियो कयो वञे। ऐं मां कंडेम कंदसि, ऐं अहिड़ी सियासी जमायत मां चवां थी त पाबंदी हुअणु खपे की जलाओ घेरा पूरो पाकिस्तान जलाए छॾियो। तव्हां ॾिसो, को इदारो महफ़ूज़ न रहियो। ईअं लॻे पियो जहिड़ो की इंडिया में पियो थिए, ईअं पियो लॻे जहिड़ो फ़लस्तीन हो असांजे पाकिस्तान जो हिसो ई न हो। इहा सियासी जमायत आहे, इहा सियासी सोच आहे। ऐं जॾहिं को बि धर्म जी आवाज़ कंदा, हम लॉन्ग मार्च करने जा रहे, खूनी मार्च, हथियारनि जी निमाइश कई पई वञे। हीअ छा आहे? हीअ सियासी सोच न, जे आइन जी धजी उॾायूं, जे कानून सां असेंबली खे डिज़ोल्व कयो वियो, ऐं इन्हनि ते पाबंदी लॻण खां हीअ माण्हू उहो मुल्क दुश्मन आहे। मां ईअं चवंदी। 9 मई के वाक़े को जितना भी कंडेम्ड किया जाए उतना कम है। वो शोदा MM आलम का, मुझे वो जहाज़ जो एक मिनट से कम में 6 त्यारे गिराए, जिनकी मिसालें पूरी दुनिया दिया करती थी, आज मैं समझती हूँ बहैसियत कौम, बहैसियत पाकिस्तानी, मैं आज उन शोदा जिनकी वजह से आज आप, मैं, हम सब लोग, मेरे बच्चे, हम सब लोग, मेरे बहन भाई, उनके बच्चे, मेरी पूरी कौम, जिनकी वजह से सुकून से सोती है अपने घर की 4 दीवारी में, अपने पाकिस्तान की 4 दीवारी के अंदर। मेरे ख्याल से हम इस वक्त शर्मिंदा के अलावा हमारे पास कोई और अल्फाज नहीं है। ब्लैक डे तो हम कह रहे हैं 9 मई को, लेकिन 9 मई को हमारे लिए भी लफ्ज़ों में एक्सप्लेन करना, उसको बताना कि क्या हुआ, मतलब हम अपने ही इतने बड़े दुश्मन हो गए हैं। तो प्लीज़ इस पाकिस्तान की कौम को कौम बनने दें, इसको हजूम ना बनाएं। हजूम बनाएंगे तो ये सब कुछ होगा, ये कल भी होगा, ये परसों भी होगा। इस हजूम को कौम बनाने की मैं कोशिश करें, हर लीडर ये कोशिश करे। देखिए, PTI एक पार्टी है, मैं इमरान खान की पार्टी से नहीं हूँ, लेकिन एक पार्टी है, ठीक है, लेकिन वो पॉलिटिकल पार्टी रही। अगर वो दहशतगर्दी की पार्टी में आएगी तो फिर दहशतगर्दी की ही वो पार्टी नहीं रहेगी, वो दहशतगर्द तंजीम कहलाएगी। तो पॉलिटिकल पार्टी रही, इसमें क्या है, वो आए, ज़रूर आए, वो उसको हम माइनस वगैरह की बात नहीं करेंगे, लेकिन तरीक़ेकार जो है ना, आपने पाकिस्तान के पॉलिटिकल निज़ाम में रहना है तो उसके लिए अपने तरीक़ेकार को चेंज करना पड़ेगा। लोग आते हैं, लोग जाते हैं, हमारी जमातों से भी बहुत से लोग गए, PTI की भी जमात से गए, उसको मैं नेगेटिव दूँ या पॉजिटिव दूँ, मैं बहुत खुश हूँ जी, हाँ जी, वो उनकी जमात को छोड़ रहे हैं। जो एक्शन लिया गया 9 मई का, ये उसका रद्द अमल है। तो मुझे लगता है वो ज़मीर की आवाज़ से उन्होंने अपना किया कि ये नहीं होना चाहिए था। 9 मई का वाक़या बड़ा अफसोसनाक है, उसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। ये पाकिस्तान की तारीख़ में 76 साल में पहली दफ़ा हुआ है कि लोगों ने अपने कौमी असास से उन्होंने एहसास नहीं किया इन लोगों ने, क्योंकि ये एक माइंड सेट था, एक अरसे से इन्हें ज़हनी तौर पे तैयार किया जा रहा था, जिसका उन्होंने रिएक्शन था 9 मई वाला। और ये जितनी भी इसकी मजम्मत की जाए मैं समझता हूँ कम है। लेकिन PTI में लोग आए इसी तरह थे जिस तरह जा रहे हैं। आज भी मैं ट्रैवल कर रहा था अपने गांव से, तो मैं रास्ते में यही सुनता आया कि जी गुजरांवाला से साहब चले गए, गुजरात से साहब जा रहे हैं फलां जगह। तो ये एक लाइन है जो लगी हुई है। नाज़रीन, हिते वठूं था मुख़्तसर ब्रेक बाद हाज़िर थींदासूं। नाज़रीन, वेलकम बैक। नाज़रीन, अचो त वधीक पार्लियामेंटेरियन सां ॻाल्हि ॿोल कयूं त संदन कहिड़ी राय आहे? काबिल मज़म्मत वाक़या है। जहाँ जहाँ भी हमारे इदारों के पर हमला किया गया है,
یہ نہیں ہونا چاہیے، اس کے ہم شدید مذمت کرتے ہیں۔ پھر خاص کر ایک ادارے کو ٹارگٹ بنایا گیا ہے، یہ اس سے بھی زیادہ قابل مذمت ہے۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ پاکستان میں سب ادارے ہمارے اپنے ہیں، اداروں کا احترام ہم سب پر لازم ہے، اور اداروں کے خلاف اگر ہم جائیں گے، ادارے کمزور ہوں گے تو ملک کمزور ہوگا، جب ملک کمزور ہوگا تو بیرونی سازشوں کے لیے پھر اماجگاہ بنے گا۔ دیکھیں پیارے بھائی، یہ تو موسمی پرندے ہیں، یہ تو مختلف جماعتوں سے ہو کے آئے ہیں، اور اب ان جماعتوں سے پھر ہو کے دوسری پارٹیوں میں جائیں گے، تو اس میں یہ ہے کہ اس پہ تعجب کی کوئی بات ہی نہیں ہے، اور اس طرح کے لوگ پاکستان میں بہت زیادہ ہیں۔ انہی کی وجہ سے پاکستان جو ہے نا جی، یہ ان کی معیشت تباہ ہو گئی ہے، اور یہاں گڈ گورننس کے بجائے بیڈ گورننس آتی رہتی ہے۔ انتشار جا رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں انتشار جو ہمارا ملک برداشت کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ امید کرتا ہوں کہ جلد ملک صحیح رائٹ ڈائریکشن میں آ جائے، اور اسپیشلی جو 9 مئی والا واقعہ ہوا ہے اس نے تو پورے پاکستان کو ہلا دیا ہے۔ نہیں، میں آپ کو گزارش کروں کہ پتہ نہیں میری بات کو آپ کس طرح سمجھتے ہیں، کس طرح لیتے ہیں۔ پی ٹی آئی کبھی بھی ایک سیاسی جماعت نہیں تھی، زبردستی بنایا گیا تھا، پکڑ دھکڑ کے، کوئی پیپلز پارٹی کے پکڑ لیے، کوئی نون لیگ کے پکڑ لیے، کوئی کاف لیگ کے پکڑ لیے، ایک مربع تھا، ایک ایسی خام خواہ پکڑ دھکڑ کر کے۔ تو اب ان سے غیر سیاسی باتوں کی توقع کی جا سکتی تھی نا۔ 3.5 سال کا ایک عرصہ ملا تھا ان کو کہ وہ اپنی ساکھ بہتر کر لیتے، کچھ سیاسی سوچ کر لیتے، لیکن ان کے نزدیک تو باقی سارے کے سارے جو تھے وہ ممنوع شجر تھے، اور وہی ساری عقل و دانش کے مالک تھے، اور یہ چیز ہی ان کو لے ڈوبی۔ تو کوئی بھی نہیں کہہ سکتا نا، جو 9 مئی کا حوالہ تھا، آپ دیکھیں کسی ایک کے ساتھ، کسی شخصیت کے ساتھ آپ اختلاف کر سکتے ہیں، اس کی سوچ کے ساتھ اختلاف کر سکتے ہیں، اس کی فکر کے ساتھ اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن آپ پورے اس انسٹیٹیوشن کو تو آپ تباہ نہیں کر سکتے نا۔ جو کچھ آپ نے کیا وہ تو ایک تباہی تھی، پاکستان کو کمزور کرنے میں مترادف تھا نا۔ اب اس میں تو آپ کامیاب نہیں ہوں گے، کیونکہ پاکستان کو پیار کرنے والے جو ہے نا وہ زیادہ ہیں، اور اس قسم کے لوگ کم ہیں۔ ॾिसो जेको 9 मई वारो वाक़ियो आहे हुनखे पाकिस्तानी क़ौम योम सियाह जे तौर ते यादि रखंदी, ऐं जेके जिन्हनि जो वाक़ियो कयो आहे हुननि जे लाइ इहो सदाई योम नदामत हूंदो त उन्हनि क़ौमी वक़ार, शहीदनि जी यादगार, ऐं जेके इदारनि ते हमला कया उहो नाक़िबे क़बूल आहिनि। ऐं जेके हाणे पार्टी छॾे पिया वञनि, मसइलो इहो कोन्हे, मसइलो इहो आहे त जिन्हनि पहिरीं हिननि खे सपोर्ट कई, हिननि जी सरपरस्ती कई, आईंदा अहिड़ो अमल न थिए, ऐं अहिड़ी पार्टियूं जिन्हनि खे जेकी क़ौमी सियासत आहे उहो जॾहिं अचनि थियूं त तमामु माहौल ख़राबु थियूं कनि। असां हुन वाक़े जी बि मज़म्मत कई है, ऐं सॼी क़ौम हुन ते सोगवार है। देखिए, अभी तक आप देख रहे हैं कि नेचुरली पाकिस्तान कभी भी ये जो 9 मई को जो वाक़या हुआ था उसका कभी भी वो साथ नहीं दे सकता है। जुल्म हम लोग बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। जुल्म और ये जबर और ये कत्ल और ये जो होता है ना, ये गलत है। तो पाकिस्तान कभी भी उसका साथ नहीं देगा। नेचुरली हम लोग तो बहुत ज़्यादा इसके वो करते हैं, और ये करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि पहले ज़माने में जब तक आप देखिए उस ज़माने पुरानी बात हम करते थे, जहाँ पे मीडिया इतनी आज़ाद नहीं हुआ करती थी, ये इतनी नहीं थी कि आप जगह जगह पे पहुँच सकें। अब तो मीडिया सिर्फ आज़ाद नहीं है, दुनिया वालों की भी सोच बहुत फ़र्क आ चुका है। कि वो 9 मई का वाक़या जो है वो एक स्याह तरीन दिन है, और मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में ऐसा वाक़या कभी ना हुआ, और अल्लाह ना करे कि कभी ऐसा हो। मैं समझती हूँ कि उन लोगों ने जिन्होंने पाकिस्तान के उन शहदा को के मुजस्समों को ना सिर्फ ज़मीन बोस किया और तोड़ फोड़ की, और इसके अलावा जो मुल्की अमलाक को नुकसान पहुँचाया, मेरे ख़्याल में वो पाकिस्तानी तो नहीं हो सकते। देखिए, ये फ़ैसला हर किसी का अपना ज़ाती फ़ैसला है, और अगर आज लोगों को ये नज़र उनको आ गया और उनकी आंखें खुल गई हैं तो ये खुशाइन बात है। और इस पर कोई अब यहाँ पर इमरान खान साहब ये तो नहीं कह सकते कि कोई हॉर्स ट्रेडिंग हुई है, किसी ने किसी को यहाँ पर तोड़ा वहाँ पर तोड़ा। अब जो लोग खुद छोड़ के आए हैं ये तो छोड़ रहे हैं, और उनकी आंखें खुल रही हैं, और वो देख रहे हैं कि जो ना कभी अपने मुल्क का वफ़ादार नहीं हो सका वो उनके साथ क्या वफ़ादारी से चलेगा। बिल्कुल इंतहाई काबिल मज़म्मत वाक़या है, होना नहीं चाहिए था, बल्कि इतना अफसोसनाक वाक़या है कि जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है। कभी किसी दुश्मन के हवाले से भी ये नहीं सोचा जा सकता था कि वो पाकिस्तान के ऐसे दिफाई जो हमारे
ادارے ہیں ان پہ حملہ آور ہوتے، سول ایریا پہ ہوتے، نہ انہوں نے کوئی گھر چھوڑا نہ کوئی ادارہ چھوڑا، تو انتہائی قابل مذمت ہے. اور میں تو سمجھتی ہوں کہ اس پارٹی کو بالکل بین ہونا چاہیے، ان کی رجسٹریشن کینسل ہونی چاہیے، اور ان کے جتنے بھی اراکین ہیں ان کو پرماننٹلی جو ہے وہ اس پہ پابندی ہونی چاہیے کہ وہ سیاسی ان کے مزاحم نہیں تھے، بلکہ اگر دیکھا جائے تو وہ کسی بھی طور پہ کسی بھی دہشت گرد سے کم نہیں. دیکھیں یہ وہی اس پہ میں یہی کہوں گا کہ میک اے ہیون سن شائن. فصلی بٹیرے تھے، جس طرح ادھر ادھر سے آئے تھے وہی ہوا کا رخ دے کے ابھی یہاں سے نکل رہے ہیں، اور اگر یہ نہیں نکلیں گے تو یہ فار ایور بین ہو جائیں گے. اگر ان کی رجسٹریشن کینسل ہوگی تو ڈیفینیٹلی وہ اپنا مستقبل محفوظ کرنے کے لیے نکلیں گے. یہ جو واقعو جو تھو ہے یہ پاکستان کی تاریخ میں کدیں بھی اڑو اندوناک واقعو نہ تھو. ایون محترمہ بی بی جن شہید تھی ہوئی تدیں بھی یہ واقعو نہ تھو ہو. ہاں بیا مسئلہ ہویا پر ہی واقعو نہ تھو. تو یہ جو واقعو ماں سمجھا تو پاکستان کے لائے ایک وڈو ہانیکار ہے، جتے تو ڈسو کوئی بھی غیر ممالک پاکستان کے مانا یہ ڈسی بھی کون تو سکے، چھاکہ اصل افواج ہوجے اصل ادارہ ہوجن اتنا مضبوط ہیں، سب انہوں کا اکھ رکھندا ہیں، پر جو پنجن کیو ہے تو یہ ڈاڈو خطرناک کیو ہے. ان کی جتری بھی مذمت کجے اتری گھٹ ہے. ماں سمجھا تو پی ٹی آئی 9 مئی تے ختم تھی چکی ہے. جڏहिं انہوں یہ واضح حکم ڈنا جی ایچ کیو تے ونجو، آرمی ہاؤس تے ونجو، تو انہن جی جکا آرمی ہاؤس تے جکے انہن کیا ہے ماں سمجھا تو ہی انہن جی وڈ پن ہے جو انہن سویلین کے کچھ بھی کون چھو. حالانکہ یہ کدیں تھیندو نہ ہے. تو ہی جکو انہی ڈی جو عمران خان پانچ پیر تے کواڑو ہو، پارٹی تو ان ڈی ختم تھی وئی. ہی تو باقی فارملٹیز ہیں جو پوریوں تھی پی ون. ماں سمجھا تو ماحول بہتری طرف وجے پو، چھاکان تو ملک جو جن کنڈیشنز میں ان حکومت پی ڈی ایم پیپلز پارٹی گڈجی کرے حکومت کئی ہے، تو ڈٹھو تو پاکستان ڈیفالٹ کی طرف وجی ویو. پر اجا تائیں بھی IMF سا معاہدہ نہ تھیا ہیں، پر پو بھی تو ڈسو تو ملک کے جو بہتری طرف وجے تو پیٹرول بھی گھٹ تھے پو، ڈالر بھی جن ریٹ تے آयो ان کا 300 کراس کرے ان کا بھی بہتر تھیا. تو یہ ملک بہتری طرف تو وجے پی. انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان میں سب جو جماعتوں ہیں وہ سب کم کن پیوں، وہ پاکستان سب دلی محبت کن تھیوں، پاکستان کے بہتر صورتحال کی طرف وٹھی وینداسیں انشاءاللہ تعالیٰ. کہ 9 مہینے جو موجودہ حکومت کو میں ایک کریڈٹ دیتا ہوں کہ 9 مئی کے دن کو یوم سیاہ کے طور پہ منایا جائے گا. اور میرے خیال میں پاکستانی عوام کو ایک میسج جا چکا ہے کہ جب عمران کی پولیٹکس انٹر ہو چکا ہے اس ملک میں، تو اس کی سیاست نے پاکستان کو، پاکستان کے میڈیا کو، پاکستان کے اداروں کو، افواج پاکستان کو تقسیم کرنے کی ناکام کوشش کی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے 22 سے 25 کروڑ عوام کو پتہ چل گیا کہ عمران کی سیاست ضد، ہٹ دمی اور انا کی سیاست ہے. ان کا کوئی پولیٹیکل ویژن نہیں ہے. اور 9 مئی کے دن سے عمران کی جو تنزلی کا دن شروع ہو چکا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کو نشان عبرت بننا چاہیے، ان کو معاف نہیں کرنا چاہیے. آج اگر عمران معافی مانگے، ان کی مذمت کرے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ایک عمران کی مذمت کرنے کی ضرورت نہیں رہی، بلکہ پاکستانی عوام نے اس واقعے کی کروڑوں لوگوں نے اس کی مذمت کی. دیکھیں جہاں تک پی ٹی آئی کا مستقبل ہے، میری بی بی نے، میری لیڈرشپ نے، ہم نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ کوئی پارٹی کمزور ہو، اس لیے کہ مضبوط پارٹی ہے تو مضبوط پاکستان کی ضمانت ہوتی ہے. لیکن میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اس دن کہا کہ فیصلے 2 ہیں، آپ سیاسی جماعت بن کے سامنے آنا چاہتے یا دہشت گرد تنظیم. تو میرے چیئرمین نے یہ بھی کہا کہ دہشت گرد تنظیم کے ساتھ نہ میں مذاکرات کرتا ہوں، نہ میں ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں جب تک آپ سیاسی جماعت نہیں بنیں گے، جب آپ سیاسی جماعت کے طور پر سامنے نہیں آئیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پی ٹی آئی کا جو مستقبل ہے، آپ دیکھ رہے ہیں جس تیزی کے ساتھ ان کو ایک چھتری کے نیچے لا کے پارٹی میں شامل کروا رہے تھے. آج ان کو پتہ چلا کہ جس آدمی کے ساتھ ہم نے کچھ سال گزارے ہیں وہ نہ پولیٹیکل لیڈر ہے، نہ ان کا پولیٹیکل ویژن ہے اور نہ ان کی پولیٹیکل سوچ. 9 مئی کا واقعہ بڑا دل خراش واقعہ تھا، لیکن بہت اچھا لگا جب پتہ لگا کہ آرمی چیف صاحب نے کہا ہے کہ ان کے جو مقدمات ہیں وہ فوجی عدالتوں میں چلائے جائیں گے. اور پرائم منسٹر صاحب کی بڑی پرزور قسم کی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ جس نے جو عمل کیا ہے کیفر کردار تک ہر شخص کو پہنچایا جائے گا، بے گناہ کو کچھ نہیں کہا جائے گا اور ملزموں کو چھوڑا نہیں جائے گا. پی ٹی آئی جیسی آئی تھی ویسے ہی واپس جائے گی. وہ آئی بھی اسی طرح تھی، وہ کوئی ادھر سے کوئی ادھر سے. ان کی اپنی پارٹی کے اوریجنلی تو بہت کم لوگ تھے،
कोई किसी जमात को छोड़ के आए, कोई किसी को आए, तो जब लोटे छोड़ के आते हैं तो भागते भी इसी तरह। कि 9 मई का जो वाक़या है उस इंतहाई शर्मनाक है और इसकी हम शदीद मज़म्मत करते हैं। आलमी सतह पे पाकिस्तान का जो वक़ार है वो मजरूह हुआ है। हमारी पाक फोर्सेस के जो इदारों पे हमले किए, जिना हाउस पे किया जिसका तक़द्दुस है, और पाक फ़ौज जो है वो हमारी दुनिया भर के अंदर एक नंबर 1 फ़ौज मानी जाती है, और उनके साथ उनके इदारों के साथ जो कुछ हुआ, और जो पीपल्स बस सर्विस को जलाया गया, रेलवे स्टेशंस को जलाया गया, हत्ता कि रेडियो पाकिस्तान और ये तमाम ये जो हमारे एसिड्स हैं इन्हें जलाया गया, ये दहशत गर्दी है और ये कोई भी पॉलिटिकल जमात इस तरह का तसव्वुर नहीं कर सकती। तो ये इंतहाई शर्मनाक। देखिए जो पॉलिटिकल सोच रखता है वो कभी भी दहशत गर्दी की हिमायत नहीं करता, और यही वजह है कि आज उनके जो कौम ने मजम्मत की है, जो पूरी कौम मुत्तहिद हुई है इस मामले पे, तो यही वजह है कि वो छोड़ रहे हैं। और मैं समझती हूँ कि ये बर वक्त उन्होंने सही फ़ैसला किया, अपने ज़मीर का फ़ैसला किया, और कोई भी वो पॉलिटिकल जमात ज्वाइन करना चाहे उनके लिए रास्ते खुले हैं। तमाम अफ़सोस आहे इन वाक़े जो, ऐं असांजी तारीख़ में कॾहिं ईअं थियो न आहे, ऐं असां सख़्तु मज़म्मत कयूं था। ऐं इहो जेको थियो आहे उहो सुठो वाक़ियो न आहे, इन निशानियूं सुठियूं नथियूं वञनि। इमरान जो फ्यूचर त कोन्हे, उहो ख़तमु थी वियो इमरान जो, ऐं तव्हां अञा ॾिसंदो अञा घणा माण्हू इंशा ताला छॾींदा वेंदा हिनखे इमरान ख़ान खे। जी नाज़रीन, अवां पार्लियामेंटेरियन जूं ॻाल्हियूं ॿुधियूं। संदन चवणु हुयो त हीउ जेको 9 मई जो वाक़ियो हुयो ऐं PTI जी जेका रविश आहे, PTI खे उनजो नुक़सानु थियणो हो, छो त अहिड़ियूं सियासी जेके रवायतूं हूंदियूं आहिनि उहो जमहूरियत ऐं सियासी जेका रवैयनि लाइ इंतिहाई ख़राबु हूंदो आहे। उनजो ई सबबु आहे त इमरान ख़ान खे ऐं PTI खे, PTI जा अहम अॻवान ऐं जेके पार्लियामेंट जा मेंबर हुआ, जेके ईंदड़ इलेक्शन में टिकट होल्डर हुआ, उहे छॾींदा पिया वञनि, ऐं PTI खे इन तशद्दुद वारे वाक़े बाद इंतिहाई नुक़सानु रसंदो। नाज़रीन, ही शो तव्हां ॾिठो। ईंदड़ राजधानी टाइम में कंहिं नए मौज़ू सां गॾु हाज़िर थींदासूं। पंहिंजे मेज़बान गौहर गांगरो खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।